पंजाब भर के तमाम मसीही सरकारी मुलाजमीन के लिए अच्छी खबर है। मसीही मुलाजमीन को क्रिसमस के पेश नज़र 20 दिसंबर को सैलरी देने का नोटिफिकेशन जारी। सेक्रेटरी फाइनेंस डिपार्टमेंट पंजाब के हुक्म पर नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं। पंजाब भर के तमाम मसीही सरकारी मुलाजमीन के लिए अच्छी खबर है। मसीही मुलाजमीन को क्रिसमस के पेश नज़र 20 दिसंबर को सैलरी देने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। सेक्रेटरी फाइनेंस डिपार्टमेंट पंजाब के हुक्म पर नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। बात करने के लिए ज्वाइन किया है इमरान असलम ने। जी इमरान। जी बिल्कुल, पंजाब भर के तमाम मसीही सरकारी मुलाजमीन के लिए अच्छी खबर है। हुकूमत पंजाब ने पंजाब के तमाम सरकारी मुलाजमीन को मसीही क्रिसमस त्यौहार के पेश नज़र 20 दिसंबर को सैलरी देने के हवाले से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। सेक्रेटरी फाइनेंस डिपार्टमेंट के हुक्म पर नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक लाहौर, फैसलाबाद, गुजरांवाला, सियालकोट, बहावलपुर, मुल्तान और दीगर अजला में तमाम स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के मैनेजर और डायरेक्टर अकाउंट ऑफिसर को मरासला जारी कर दिया गया कि वो फैसलाबाद समेत तमाम सूबा भर के मसीही सरकारी मुलाजमीन को 20 दिसंबर से कबल उनकी सैलरी अदा करें ताकि वो क्रिसमस के हवाले से अपने त्यौहार को भरपूर तरीके से मनाएं। सेक्रेटरी फाइनेंस डिपार्टमेंट के हुक्म पर सूबा भर के तमाम डायरेक्टर फाइनेंस को नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और पंजाब भर के तमाम मसीही जो सरकारी मुलाजमीन हैं 20 दिसंबर को अपनी सैलरी हासिल कर सकेंगे। जी 20 दिसंबर को मसीही बरादरी अपनी सैलरी हासिल कर सकेगी। बहुत शुक्रिया इमरान असलम, आप हमें अपडेट कर रहे थे। फैसलाबाद का शोरूम डीलर्स टैक्सेस की वजह से परेशान। कार डीलर्स का कारोबारी मंदी की वजह से परेशानी का इजहार। कहते हैं डॉलर की कदर बढ़ने की वजह से कारोबार तबाह हो चुके हैं। बात करते हैं शराज भट्ट से। जी शराज। डॉलर की ऊंची उड़ान की वजह से इस वक्त गाड़ियों का और ख़ास तौर पर जो इस्तेमाल शुदा गाड़ियां हैं उनका कारोबार जो है वो तबाही के दहाने पर पहुंच चुका है। और इस वक्त ख़ास तौर पर बात की जाए इस्तेमाल शुदा गाड़ियों का गाहक जो है वो कोई भी नज़र नहीं आता है। कार शोरूम्स एसोसिएशन के अहदेदारान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करेंगे। हाजी आसिफ साहब मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे, जानते हैं कि वो इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे। वो गाड़ियों की कीमतें जो है वो बढ़ती चली जा रही हैं और मुख्तलिफ किस्म के टैक्सेस की वजह से यहाँ पर गाहक भी ना होने के बराबर है। कारोबार कैसा चल रहा है, कारोबार पर क्या असरात हैं और इस वक्त मार्केट के अंदर गाहकों की सिचुएशन क्या है, ये भी बताइए। सर अगर चलने की बात है ना तो सिर्फ हमारे वुज़रा की ज़ुबान चल रही है कि हर चीज़ को यस बॉस कह के वो गुजारा कर रहे हैं। कहें कारोबार की बात तो कारोबार तो ये हमारे हो गए हैं कि लम्हा फिक्रिया हमारे लिए कि आप थोड़ा मार्केट का विज़िट करें, आपको शोरूम वाले हजरात भी नज़र नहीं आएंगे। वजह अगर शोरूम वाला शोरूम पे आता है, शटर उठाता है ना तो उसको 5,000 की दिहाड़ी पड़ चुकी होती है। शटर उठाने पे ही सर, जब तक हम शटर उठाएंगे नहीं तो कस्टमर आएगा नहीं। जब कस्टमर ही नहीं है तो हम शटर उठाने क्यों आएंगे। यहाँ पे हमारे पास अभी ये हालात हो गए कि शोरूम के ऑफिस बॉय को जो लड़के हैं उनकी पे भी हमारे से पूरी नहीं हो रही। अब अगर देखें आप, पेट्रोल की कीमत कहाँ चली गई, कस्टमर कहाँ, हमें नहीं पता। बिजली की कीमत कहाँ चली गई, हमें नहीं पता। गैस की कीमत कहाँ चलेगी, हमें नहीं पता। सारी जब तक हमारे घर के अखराजात पूरे नहीं होंगे तो कारोबार पे कोई भी असरात नहीं मुरतब होंगे। ठीक है, आप क्या कहेंगे इस हवाले से। खान साहब ने एक बयान जारी किया जिसमें उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान सस्ता तरीन मुल्क साबित हुआ है पूरे खित्ते के अंदर, क्या ऐसा है? बस जी, खान साहब तो आपको पता है बहुत कुछ कहते रहते हैं और जो कुछ उन्होंने आज तक कहा है मेरा नहीं ख्याल कि उन्होंने कभी हकीकत का उन्हें पता नहीं होता। बयानात वो अपने देते रहते हैं। तो बाकी कारोबारी हालात आप जिधर भी चले जाएं हर बंदा आपको रोता हुआ नज़र आएगा, तो इस तरह तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। कारोबार चलाना इंतहाई मुश्किल है, ख़ास तौर पर लोगों की तरजीहात में अब ये सवारी शामिल नहीं है। लोगों की तरजीहात में 2 वक्त की रोटी है, उसका बंदोबस्त है। बट आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। लीगी एमपीए मेहर हामिद रशीद हुकूमत पर बरहम। कहा महंगाई की वजह से आम आदमी की मौशी सूरत-ए-हाल संभलने के काबिल नहीं रही। कीमतों में इजाफे से मजदूर तबका बहुत मुतासिर हुआ है। इसी पर बात करते हैं अब्दुर्रहमान से। जी अब्दुर्रहमान। जब बात की जाए महंगाई की लहर के हवाले से तो यकीनन जो महंगाई की लहर है उससे हर तबका मुतासर हो रहा है, लेकिन हुकूमत की जानिब से दावा किया जाता है कि यहाँ पर बाकी दुनिया में महंगाई ज़्यादा बढ़ी है, पाकिस्तान में कम बढ़ी है। तो इस पर PMLN का क्या मौक़िफ़ है, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा क्या सोचते हैं, इसके लिए बात करते हैं। यहाँ पर हमारे साथ रुकन सूबाई असम्बली मेहर हामिद रशीद मौजूद है। हमारे साहब शुक्रिया, बताइएगा क्या कहेंगे महंगाई की हालिया लहर पर। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी महंगाई की लहर आपके सामने है। आवाम की जो पोजीशन इस वक्त बन गई है, लोग जिस हाल में हैं और जिस तरह परेशान हैं, जिस घर में 3-4 कमाने वाले नहीं हैं उनका तो किचन भी नहीं चल सकता है।
اور ہمارے وزیر اعظم صاحب محترم فرما رہے ہیں کہ جی پاکستان دنیا کا سب سے سستا ملک ہے. میرا خیال ہے کہ یہاں پہ نشہ جو ہے نا سب سے سستا ہے، تو اسی لیے وہ اس قسم کے بیانات دیتے ہیں. سچویشن آپ کے سامنے ہے کہ اب ڈالر جس طرح جا رہا ہے، چیزیں کوئی بھی چیز پاکستان میں جو ہے استعمال ہو رہی ہے، اس میں بیسک را مٹیریل 70 سے 80% جو ہے وہ امپورٹ کرنا پڑتا ہے. پہلے جب مسلم لیگ نون کا دور تھا، 94 کا ڈالر تھا، 104 روپے تک تھا، تو لوگ جو چیز پرچیز کرتے تھے اس کو 104 سے ضرب دیتے تھے. اب اگر آپ 180 سے ضرب دیں گے چیزوں کو باہر سے امپورٹ کر کے، تو پھر عوام کا تو یہی حال ہونا ہے، اور غربت جو ہے وہ دن بہ دن بڑھ رہی ہے، اور چوریاں ڈکیتیاں آپ دیکھیں گے کہ تھوڑا تھوڑا اضافہ ہونا شروع ہو گیا ہے، اور یہ آنے والے مہینوں میں اس بے حد بڑھیں گی. اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ جب کسی بندے کو، کسی آدمی کو اس کے بچے بھوکے نظر آئیں گے، تو اس کے لیے اور کوئی طریقہ نہیں ہے کہ وہ لوگوں سے جینا جپٹی شروع کر دے. اور لوگوں کے کچن، آٹا دیکھ لیں آپ کے سامنے ہے، چینی آپ کے سامنے ہے، دالیں ہیں، کوئی ایسی چیز، کوئی آپ ایسی ایک چیز بتا دیں جو پچھلے 2 سال میں جس کا ریٹ 3 گنا سے نہیں بڑھ گیا. ہر چیز، کوئی دال 200 روپے سے کم میں نہیں مل رہی ہے، کوئی سبزی جو ہے وہ 150-200 روپے کلو سے کم میں نہیں مل رہی ہے، اور عوام کا جینا دو بھر ہے، اور لوگ اب بد دعائیں دے رہے ہیں. اور اس وزیر اعظم کو اور اس حکومت کو قیمتیں لوگ زیادہ کہہ رہے ہیں. ہونے سے تمام طبقہ پریشان ہے. بہت شکریہ عبد الرحمان، اپڈیٹ کر رہے تھے. سابق صوبائی وزیر صحت بدر الدین چودھری کی بڑھتی ہوئی مہنگائی کے باعث حکومت پر تنقید، جبکہ مہنگائی کے خلاف مظاہروں میں مزید تیزی لانے کے عزم کا اعلان کیا. بات کرتے ہیں عمیر عصمت سے. جی عمیر. جی، اس وقت ملک میں مہنگائی کا جن جو ہے وہ قابو سے باہر ہے، اور مہنگائی کو لے کر پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے نہ صرف احتجاج کیے جا رہے ہیں بلکہ ہر فورم پر حکومت کی پالیسیوں اور مہنگائی کے خلاف آواز اٹھائی جا رہی ہے. اسی پر مزید بات کرنے کے لیے میرے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما اور سابق صوبائی وزیر بدر الدین چودھری صاحب موجود ہیں. ان سے اس حوالے سے ہم مزید گفتگو کریں گے. سر، کیا کہنا چاہیں گے آپ اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے مہنگائی کی، اور اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کی سیاست کے حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ سب سے پہلے تو میں مشکور ہوں آپ کا کہ آپ نے مجھے موقع دیا کہ میں اپنا نقطہ نظر، اپنا پیپلز پارٹی کا نقطہ نظر پیش کر سکوں. بات یہ ہے کہ جس طرح کے حالات بہت درگن ہو گئے ہیں، لوگ جو ہیں غریب لوگ خاص طور پر بالکل پستی کی طرف جا رہے ہیں. جس طریقے سے مہنگائی آج 2 دن پہلے 75 روپیز کا بجلی کا بل بھی بڑھا دیا گیا ہے. اس طریقے سے جس تیزی سے یہاں پر جو ہے نا حکومت نے IMF سے معاہدہ کر کے پاکستان کے عوام کو کچلنے کا پروگرام بنایا ہے، ہم اس کی نہ صرف مذمت کرتے ہیں بلکہ اس کو ختم کرنے کے لیے عملی طور پر میدان میں ہیں. ٹھیک ہو گیا. سر، اس کے ساتھ ساتھ جو اس وقت فیصل آباد میں پیپلز پارٹی کی سیاست ہے اور موجودہ صورتحال ہے، کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ کیا اس میں کوئی بہتری آئی ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی والے ایکٹیو ہیں. ان میں اختلافات تو ہیں، لیکن اختلافات کا فائدہ اس انداز سے ہے کہ وہ دونوں بڑھ چڑھ کے کام کرتے ہیں. ان کے بعد بڑھ چڑھ کے کام کرنے سے پارٹی میں زیادہ تقویت آتی ہے، پارٹی آگے سے بڑھ رہی ہے. لیکن ٹھیک ہے، بہت شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. نرسریوں کو جدید ٹیکنالوجی پر لانے کے لیے 36 کروڑ روپے مختص. محکمہ ہارٹی کلچر اور زراعت توسیع کے تعاون سے نرسریوں کو آلات فراہم کیے جائیں گے. جنگ سمیت پنجاب بھر کی نرسریوں کو جدید ٹیکنالوجی پر لانے کے لیے 36 کروڑ روپے مختص کر دیے گئے. فی نرسری 3 لاکھ روپے حکومت پنجاب سرکاری خزانے سے ادا کرے گی. محکمہ ہارٹی کلچر اور محکمہ زراعت توسیع کے تعاون سے نرسریوں کو جدید شیڈ، آلات اور معیاری کلمیں فراہم کی جائیں گی. نرسری مالکان کے مطابق رجسٹریشن کا عمل اچھی کاوش ہے، تاہم سٹرس فروٹ سمیت دیگر پودوں کی افزائش کے لیے مناسب سہولیات کی فراہمی وقت کی اہم ضرورت ہے. بہترین ہے، اچھی چیز ہے، کیونکہ جو کچھ انہوں نے بتایا تھا کہ اچھی باڑی لگے، نار پودا یا مادی پودا جو بھی اس کی باڑی لگانی ہے اور سٹینڈرڈ پودا ہو، یہ بات بہترین ہے، اچھی ہے. محکمے کے مطابق پروجیکٹ میں صرف رجسٹرڈ نرسریاں ہی حصہ لے سکیں گی. نرسری مالکان کو درخواستیں جمع کرانے کی ہدایت جاری کر دی گئی. کیمرامین عظیم احمد کے ساتھ اویس خان، سٹی 41 جنگ. چنیوٹ میں تجاوزات کرنے والے دکاندار ہو جائیں ہوشیار. میونسپل کمیٹی نے نوٹسز بھجوانے کے ساتھ سروے کا عمل شروع کر دیا ہے. بات کرتے ہیں عبدالقدیر سے. عبدالقدیر، اپڈیٹ کیجیے گا. ہاں جی بالکل، چنیوٹ شہر میں تجاوزات کے خاتمے کے لیے میونسپل کارپوریشن انتظامیہ متحرک دکھائی دیتی ہے، اور چنیوٹ شہر کے تمام جو انجمن تاجران کے عہدیداران ہیں اور اس کے علاوہ دکاندار ہیں ان کو
یہ جو ہے وہ اعلامیہ بھی بھجوا دیا گیا ہے کہ اپنے جو سامان ہے وہ دکانوں کے اندر رکھیں۔ تو اس سوال سے انفورسمنٹ انسپیکٹر میونسپل کارپوریشن محمد سلیم ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی بات کرتے ہیں۔ سر بتائیے کہ تجاوزات کے خاتمے کے لیے کیا عملی اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جناب ڈی سی صاحب اور سی او صاحب کے حکم پر کل ایک میٹنگ بھی بلائی گئی تھی تاجران کی سی او صاحب کے پاس، اور انہیں آگاہ کیا گیا کہ انکروچمنٹ ختم کر دیں، اور جن کو باقاعدہ طور پر کل سے ہی ہم نے نوٹسز ایشو کر دیے اور باقی اعلانات بھی پورے شہر میں کرا رہے ہیں کہ اپنے ناجائز تجاوزات ختم کر دیں گے۔ باصورت دیگر اگر لوگ ہم سے تعاون نہیں کریں گے تو ہم دکانیں سیل اس میں کریں گے، جرمانے کریں گے اور سامان ضبط بھی کریں گے۔ بالکل دکانداروں کو مطلع کیا جا رہا ہے کہ تجاوزات جو ہے وہ نہ لگائے جائیں اور دکانوں کے باہر جو پڑا سامان ہے اس کو جو ہے وہ اپنی ٹھیک ہے، بہت شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ فیصل آباد ریلوے اسٹیشن پر صفائی کے ناقص انتظامات، انتظامیہ کی نااہلی کے باعث مسافر گندا پانی پینے پر مجبور ہیں۔ مسافروں کا ریلوے اسٹیشن پر صاف پانی کی سہولیات کا مطالبہ۔ اویس علی سے بات کرتے ہیں۔ جی اویس۔ بالکل، فیصل آباد ریلوے اسٹیشن پر صفائی کے ناقص انتظامات ہیں، ہزاروں کی تعداد میں یہاں پر روزانہ آتے ہیں۔ صاف پانی پینے کی جو سہولت ہے وہ بھی دستیاب نہیں، جو واٹر کولر یہاں پر موجود ہے اسٹیشن انتظامیہ کی جانب سے اس کی جو صفائی کا عمل ہے وہ نہیں کیا جاتا، اور جو ہے وہ ہر طرف پانی کے گرد و نواح گندگی کے ڈھیر جو ہیں وہ دکھائی دیتے ہیں، مگر ریلوے انتظامیہ کی سہولت فراہم نہیں کی جا رہی۔ کچھ مسافر ہمارے ساتھ ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ کیا آپ ہمیں بتائیے گا کہ یہاں پر صاف پانی کی سہولت دستیاب نہیں ہے، کیا کہیں گے اس والے؟ سر بالکل بھی پانی کی سہولت دستیاب نہیں ہے، کیونکہ دیکھیں آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ یہاں پر گندگی کا بے تحاشا جو ہے نا رجحان ہے، کیونکہ انتظامیہ کو اس کا نوٹس لینا چاہیے۔ میڈیا کے تھرو یہی ہے کہ عوام تک پہنچے یا کم بالے تک کہ پانی صاف ملنا چاہیے، اس سے بے شمار بیماریاں وغیرہ کا خدشہ ہوتا ہے۔ جی بالکل، گندے پانی سے جو ہے وہ بہت سی بیماریوں کا لوگ شکار ہو سکتے ہیں، تو اس سے بہت شکریہ اویس، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ جنگ میں پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے بلدیاتی انتخابات بارے اجلاس میں بلدیاتی انتخابات بارے تبادلہ خیال کیا گیا۔ ضلعی صدر تنویر موہل اور ضلعی صدر لیبر بیورو پاکستان پیپلز پارٹی شہباز جنجوہ نے اجلاس کی صدارت کی۔ بات کرتے ہیں اویس خان سے۔ جی اویس۔ ملک جنگ میں پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے بلدیاتی الیکشنز کے حوالے سے تیاریوں کا عمل جاری ہے۔ اس حوالے سے اجلاس کا انعقاد کیا گیا، جس میں کونسلرز اور سابقہ کونسلرز کی جانب سے پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کرنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے ضلعی صدر تنویر موہل میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ سر بتائیے گا کیا کہیں گے جو کونسلر کی جانب سے شرکت کی گئی ہے بلدیاتی الیکشنز کے بعد یہ پہلا بریک تھرو ہے؟ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا ہے کہ ہم نے پاکستان کی عوام کے ساتھ ہر جگہ پہ جہاں پہ ووٹ کے ذریعے تبدیلی لائی جا سکتی ہے ہم اس کا حصہ بنیں گے، اور ان بلاول بھٹو کے افکار پہ ان بھائیوں نے، دو بندے ہیں، انہوں نے ہمارے ساتھ شمولیت اختیار کی ہے، اور ہم ان کو پیپلز پارٹی فیملی میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ یہ ہمارا ساتھ دیں گے اور انشاءاللہ ہم جنگ میں الیکشن لڑیں گے۔ الیکشن لڑا جائے گا، اس وقت سے منسٹر صاحب بھی کسان ممبر جو ہیں غلام چبی موجود، ان سے بات کریں گے۔ سر بتائیے گا کیا کہیں گے آج پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کرنے کے بعد؟ ہم بلاول زرداری کی قیادت پر اعتماد کرتے ہیں، اور مہنگائی کے خلاف جو انہوں نے قدم اٹھایا ہے امید ہے ان پر کہ وہ عوام کے لیے خوش آمدہ ہوں گے۔ کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کے جو مہنگائی کے خلاف خصوصی طور پر جو عام آدمی کی مشکلات کو دور کرنے کے حوالے سے اقدامات ہیں اس کو سراہتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کی ہے، اور اس سے بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے اقدامات۔ اویس خان، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ منصور آباد کے علاقہ فاروق آباد میں ایک گھر کو آگ لگانے کا واقعہ غفلت برتنے پر ایس ایچ او کو معطل کر دیا گیا۔ سی پی او فیصل آباد ڈاکٹر محمد عابد خان نے ایکشن لیتے ہوئے ایس ایچ او منصور آباد ضیاء اللہ کو معطل کر دیا۔ گزشتہ روز منصور آباد پولیس کی جانب سے انتہائی سستی کا مظاہرہ کیا گیا تھا۔ محلے داروں کی جانب سے شادی والے گھر کو آگ لگانے کے معاملے پر وزیر اعلیٰ نے نوٹس بھی لے رکھا ہے۔ پنجاب فورینزک سائنس ایجنسی میں بھجوائے جانے والے سیمپلز کی رپورٹ زیر التوا ہونے پر ایس ایس پی انویسٹیگیشن کا نوٹس۔ مقدمات کے سیمپل بھجوا کر دوبارہ فالو اپ نہیں لیا جا رہا۔ جن مقدمات کے سیمپل موصول ہو چکے ہیں ان کا آن لائن سسٹم میں اندراج نہیں کیا جا رہا۔ اسی بارے میں مزید بات کرتے ہیں طیب مقبول سے۔ جی طیب۔ بالکل، فیصل آباد بھر میں درج مقدمات کے جو سیمپل پنجاب فورینزک سائنس ایجنسی کو بھجوائے گئے تھے ان میں سے بڑی تعداد ابھی تک پی ایف ایس اے سے واپس نہیں آئی، جس پر تفتیشی افسران کی غفلت جانتے ہوئے ایس ایس پی انویسٹیگیشن فیصل آباد کیپٹن ریٹائرڈ محمد اجمل کی جانب سے سخت نوٹس لیا گیا ہے۔ ان کی جانب سے ڈویژنل ایس پیز اور سرکل افسران کو تحریری طور پر احکامات بھجوائے گئے، جس میں ان کی جانب سے کہا گیا کہ بڑی تعداد میں
मुकदमात के सैंपल पंजाब फॉरेंसिक साइंस एजेंसी को भिजवाए गए थे, जिनमें से बड़ी तादाद ऐसी है जिसको अभी तक वापस उनकी रिपोर्ट मौसूल नहीं हुई और तफ्तीशी अफसरान इसमें सुस्ती और गफलत का मुजाहरा करते हैं। दोबारा से फॉरेंसिक साइंस एजेंसी से रुजू नहीं किया जाता ताकि सैंपल्स बर वक्त वापस उनको मौसूल हो सके। उनका ये कहना था कि अगर कुछ सैंपल मौसूल हो चुके हैं तो तफ्तीशी अफसरान की जानिब से उनका अंदराज ऑनलाइन सिस्टम पोल काम में नहीं करवाया गया, जो कि सख्त कोताही के ज़ुमरे में आता है, जो किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। उनकी जानिब से एसपीज़ और डिवीजन सर्कल अफसरान को अहकाम देते हुए कहा गया कि फौरी तौर पर वो सैंपल जो अभी तक मौसूल नहीं हुए उस हवाले से PFSA को रिमाइंडर जारी किया जाए। तफ्तीशी अफसरान खुद वहाँ का विजिट करने के बाद वो सैंपल्स वसूल करें, फौरी तौर पर अपनी मिसल में उनका इंदराज करें और इसी के साथ साथ ऑनलाइन सिस्टम पोल काम पर भी उनकी तकमील करवाई जाए। उनका कहना था कि मुस्तकबिल में अगर तफ्तीशी अफसर की इस हवाले से गफलत साबित हुई और सैंपल बर वक्त वापस ना मंगवाए गए तो तफ्तीशी ऑफिसर के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी, जबकि उसके सर्कल अफसरान और डिवीजन SP से भी बात मकबूल अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। CPO फैसलाबाद डॉक्टर आबिद खान का अपने तबादले पर तकरीब करने का स्टाफ की हौसला अफजाई की, इनामात भी दिए। सिटी पुलिस ऑफिसर ने एहलकारों के लिए तकरीब का इनेकाद किया। डॉक्टर आबिद ने अच्छी कारकर्दगी पर 90 एहलकारों को नकद इनाम और तारीफी असनाद दी। इनामात हासिल करने वालों में PRO मुनीब एहसन गिलानी शामिल हैं, जबकि रीडर हाजी उमर और PSO शबीर कलियार को भी इनाम और तारीफी सर्टिफिकेट दिया गया। सिटी पुलिस ऑफिसर ने तमाम दफ्तर स्टाफ और जाती स्टाफ को भी नकद इनाम दिए। डॉक्टर आबिद खान का कहना था कि CPO दफ्तर का तमाम स्टाफ इंतहाई फर्ज शनास है, ईमानदार है, फैसलाबाद में गुजरा वक्त ताहयात याद रहेगा। बहावलपुर के सबसे लंबे कद के मालिक हक नवाज की कमाली आमद। हक नवाज नौजवानों में सबसे लंबे कद का रिकॉर्ड बना चुके हैं। 8 फुट 1 इंच कद के मालिक हक नवाज का कहना है कि लंबे कद की वजह से बहुत परेशान हूं, चलने फिरने में शदीद मुश्किलात का सामना है। 3 पराते चावल 15 रोटियां एक वक्त में खा जाता हूं, शादी नहीं हो पा रही, ऊंची लंबी हमसफर की तलाश है। बात करते हैं मोहम्मद रिजवान से। जी रिजवान, मजीद क्या कहना है? नौजवानों में सबसे लंबे कद के मालिक हक नवाज, जिनका ताल्लुक बहावलपुर से है, आज मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। हक नवाज साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बताइएगा आपका कद कितना है और कब आपका जो है वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम लिखा गया है? मेरा कद इस वक्त 8 फुट 14 साल की उम्र ਵਧਣਾ शुरू थी गया, हाल तक ਵਧਦਾ जा रहा है। मेरे नाल थोड़े ਜਿਹੇ काफ़ी मसाइल भी पैदा थी ने पैने, जिवें जिवें कद ਵਧਦਾ जा रहे हैं मेरे वास्ते काफ़ी प्रॉब्लम शुरू हो गई ने। हुकूमत मेरे वास्ते कुछ नहीं किया, काफ़ी मसाइल हैं मेरी कद की वजह तो। हुकूमत को मैं अपील करे ना मेरे वास्ते कोई रोज़गार कोई वजीफा, मैं काफ़ी पहले अपील कर चुका TV के जरिए अखबारों के जरिए, सब लोग फोटो सेल्फी बनवाने तसलिया लेने, कोई मेरे रोज़गार का बंदोबस्त नहीं थी ना पिया। अच्छा हक नवाज साहब, ये बताइएगा कि आपके बहन भाई नॉर्मल हैं या उनका भी कद आपकी की तरह है, और कितने बहन भाई हैं, जरिया मुआश क्या है? जी मेरे 2 भाई हैं, 2 हमशीर हैं, मेरी बाकी जड़ी फैमिली है मेरे कद की और बिल्कुल नॉर्मल है। मैं भी पहले 14-15 साल तक नॉर्मल था, जिमें जिमें कद बढ़ता गया मेरे वास्ते मसाइल भी पैदा थी गए। अच्छा, ये बताइएगा आपकी खुराक कितनी है, कितनी प्लेटें, देगें, रोटियां, नान, चने क्या खाते हैं आप? सर देखो, जब मेरे पास पैसे हों तो खाना बहुत ज़्यादा कर लेता हूँ, जब काम हो तो थोड़े कम कर देता। अगर एक टाइम में 10 से 12 रोटियाँ खा लेता हूँ, 5 किलो दूध भी होता है, काफ़ी चीज़ें होती है खाने के लिए, ये सब कुछ पैसे न अवेलेबल होता है। ये बताइएगा कि लंबे कद के कितने फ़ायदे हैं आपको और कितने नुकसानात का सामना करना पड़ता है, चलने में, फिरने में, बैठने में, लेटने में, किस किस्म की दुश्वारी का सामना है? देखो जी, सारे मेरे वास्ते मसाइल हैं। सब तो वड्डा कपड़े, जूते, सवारी, चारपाई और बस वाले जल्टी मुँह मांगे पैसे लेते हैं, वो आसानी न नहीं बैठेंगे, रिक्शे वाले मुँह मांगे पैसे लेते हैं, सारे मेरे वास्ते मसाइल पैदा थी न मैंने। जिथे भी मैं जाने में सब लोग हाथ तक मिलाने, फोटो सेल्फी बढ़वाने, मगर हौसला अफजाई मैं को मुखी हजरात या दोस्त करे ना, हुकूमत की सतह मेरे वास्ते कुछ नहीं किया गया। अच्छा बताइए कि शादीशुदा हैं आप, 32 साल आपकी एज हो चुकी है, किसी लड़की की तलाश में हैं? अगर नहीं शादीशुदा तो किस किस्म की लड़की चाहते हैं? जी लड़की की तलाश में थोड़ी जी बड़ी लड़की मिल जाए, बड़े कद की है, क्योंकि एक मिसाली जोड़ा बन जाएगा। अच्छा, छोटे कद वाली बड़ा अजीब लगेगी, इसलिए मैं हाउस वाइफ हो, सरकारी मुलाजम हो, क्या नर्स हो, डॉक्टर हो, क्या हो? देखो जी, यार बंदे की कोशिश होनी है, मेरी बीवी कोई अच्छे किस्म से मिल जाए, पढ़ी लिखी हो, कोई जॉब वाली हो, वो बहुत अच्छी लगी। अच्छा, आज खाने में कितनी रोटियां और क्या क्या? माशाल्लाह जी, आज तो मैं तो
ਇੱਥੇ ਕਰ ਕਮਾਲੀਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਮਾਲ ਹੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਕਾਫੀ ਕੁਛ ਇੱਥੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਸਰ ਨੇ ਖਵਾਏ, ਬੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, बड़ी खुशी था ये इतने कराते। अच्छा, इनके दोस्त मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। बताइएगा किस किस्म की तवाज़ा की है आपने? जी रिजवान भाई, अल्हम्दुलिल्लाह आज ये हाफ़िज़ पकवान एंड कैटरिंग के ज़रिए इस्लाम ये हमारे आज मेहमान थे। तो आज हमने इनकी मटका मखनी साग से, साथ में मक्की की रोटी और साथ में मटका बिरयानी हो गई और मटका पिज़्ज़े के साथ हमने इनकी तवाज़ा की है जी अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने सब कुछ चट किया है जी अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने। मक्खन के साथ रोटियां, नान, चने, रोगनी सब कुछ खा के बाद आप समझते हैं कि आपका कद रुक जाए? नहीं, कद तो नहीं रुकेगा। अच्छा, खाना भी? हाँ, खाना ही बहुत ज़्यादा खाते रखूँगा, कद नहीं रुकेगा। हुकूमत से क्या कहना चाहिए? हुकूमत से मेहरबानी कर दे, मैंने कोई रोज़गार का बंदोबस्त करे ना, कोई नौकरी देवन, कोई आज़ादी नौकरी लावन या वजीफ़ा लावन। मैं इमरान खान को कैसा माशाल्लाह बहुत अच्छे काम करेंदा भी है, मेरे बात भी कोई डिवी नज़र फुआ लवे। अच्छा, बिल्कुल जैसा कि आपने बात सुनी कि हक नवाज जहाँ पर लंबे कद का मालिक है और एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बना चुका है, तो साथ ही साथ खासा परेशान भी दिखाई देता है। हुकूमत से ये मुतालबा करता हुआ दिखाई देता है कि खुदारा इसके हाल पर रहम किया जाए और इसको कम से कम एक सरकारी नौकरी दी जाए ताकि ये अपना गुजर बसर अपने घर में बैठकर कर सके। खासा परेशान दिखाई देता है क्योंकि बहन भाइयों में से सबसे लंबा यही है। दोस्त, एक आप यहाँ पर पहुँचे हैं, हार गले में डाला है जी, कि कैसा महसूस किया? जी, मुझे पहले तो बड़ी खुशी हुई है। हक नवाज साहब दुनिया के सबसे तवील कामत इंसान है जो हमारे शहर कमालिया में आए हैं जी। कमालिया में आने पे हम इनको खुश आमदीद कहते हैं। हाँ, इनको जो हाथ डाला दिक्कत तो हुई है, माशाल्लाह इनका कद 8 फुट है और हम 5-6 फुट के हैं तकरीबन, तो खुशी हमें हुई है। लेकिन उनकी जो जज्बात हमने सुने हैं, इनका इंटरव्यू सुना, बड़ी मायूसी हो रही है कि हम भी गवर्नमेंट पंजाब से और गवर्नमेंट पाकिस्तान से इल्तिजा करते हैं, दरख्वास्त करते हैं कि हक नवाज भाई से तावन किया जाए, इनका जो फाइनेंशियली मसला है वो दूर किया जाए। आज बिल्कुल दोस्त भी जो है हक नवाज की आवाज़ बने खड़े हैं और हुकूमत से ही अपील करते हुए दिखाई देते हैं कि क्योंकि इस दराज कद के मालिक का हुकूमत ही है। आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। पीटीआई सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के रुकन डॉक्टर अबुल हसन अंसारी मरहूम की जंग में कुलखानी, एमएनए शेख कैसर, एमपीए माविया आजम समेत सियासी और समाजी शख्सियात ने शिरकत की। कुलखानी में साबिक एमएनए शेख मोहम्मद अकरम के अलावा तहरीक इंसाफ के ज़लई सदर गुलाम गाजी खान भी शरीक हुए। ज़लई नायब सदर यूसुफ खान, ज़ैगम अब्बास, तहसील सदर जमशेद खान, जनरल सेक्रेटरी नवीद पातवाना ने भी शिरकत की। जमात इस्लामी के ज़लई अमीर फरीद मुगियाना, मोइन अख्तर और असलम गुजर भी मौजूद थे। कुलखानी में साबिक एमपीए नवाज भरवाना, चेयरमैन यूनियन काउंसिल इफ्तिखार बिस्लाना, हसन गिलानी, बासित गिलानी, सदर मिनहाजुल कुरान आसिफ हजाजी भी शरीक थे। जबकि उस्मान कालुवाना, साबिक प्रिंसिपल प्रोफेसर रिटायर्ड मुल्ला खान हैदरी, साबिक अमीर जमात इस्लामी बहादुर खान झक्कड़ और सरपरस्ते आला पीएमए मुमताज खान बलोच ने भी शिरकत की। इसके साथ ई न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही।